Today we will discuss 1973 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। मैं डॉक्टर आमना हूँ और ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है ये हमारी कौमी ज़िंदगी में इतना इम्पॉर्टेंट है कि दिस वाज द फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन after two failure attempts that could sustain because it was approved and made by an elected national assembly। और वो इलेक्टेड असम्बली वो थी जो 1970 के पहले डायरेक्ट इलेक्शन के ज़रिए वजूद में आई थी और पाकिस्तान एक कौमी सानहे से गुज़रा और हमें हमारा जो मशरक़ी पाकिस्तान है हमसे अलहदा हो गया। तो 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन उन तमाम सेंसिटिविटी का जो एक रिफ्लेक्ट करता है जो पूरी कौम की डिमांड थी और प्रोविंशियल ऑटोनमी भी प्रोवाइड करता है। ये एक फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, इसमें पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी दी गई है और चीफ एग्जेक्टिव जो है वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है और उसके साथ उसकी कैबिनेट है जो दैट इज़ अकाउंटेबल टू द पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान। और पहली दफ़ा पार्लियामेंट के दो हाउसेस भी बनाए गए हैं। तो 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन इस लिहाज से बहुत अहम है और इसलिए कि के इसने पाकिस्तान को पहली दफ़ा एक स्ट्रॉन्ग फ्रेमवर्क दिया और एक ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन जिसके पीछे पूरी कौम की ताकत थी। इसलिए किसी भी आमिर की ये जुरत नहीं हुई कि वो इस कॉन्स्टिट्यूशन को तोड़ सके। जब भी कोशिश हुई, दो दफ़ा मार्शल लॉ इसके बाद लगा तो सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन को सस्पेंड किया गया, अगरचे ये भी बहुत बड़ा जुर्म था लेकिन बहरहाल उसको सिर्फ सस्पेंड किया। और जब मार्शल लॉ उठाया गया तो इसको कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के साथ रिस्टोर कर दिया गया। ज़िया साहब ने 8th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कराई और मुशर्रफ साहब ने 17th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कराई। लेकिन उसके बाद जब डेमोक्रेसी रिस्टोर हो गई तो फिर इन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से भी कौम ने काफ़ी हद तक छुटकारा हासिल कर लिया। काफ़ी हद तक इसलिए कि कुछ परमानेंट इंजीनियरिंग हो गई कॉन्स्टिट्यूशन में जिसको ख़त्म नहीं किया जा सका। तो इस कॉन्स्टिट्यूशन में 280 आर्टिकल्स हैं और ये एक बहुत बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है और बहुत छोटा भी नहीं है। और इसमें प्रियम्बल भी शामिल है जो कि कॉन्स्टिट्यूशन से बाहर होता है। प्रियम्बल किसी भी किताब का एक्चुअली इब्तदाइया होता है जिसमें उसको इंट्रोड्यूस कराया जाता है और इसका इब्तदाइया जो है वो हमारी ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन थी जो कि 1949 में पास हुई थी। तो ये तकरीबन सारे गवर्नेंस और के एस्पेक्ट को भी कवर करता है और इसी तरह से राइट्स एंड ड्यूटीज़ का भी इसमें ज़िक्र पूरी तफसील के साथ मौजूद है। फेडरल स्ट्रक्चर है, पाकिस्तान के 4 सूबे, पहले 5 रखे गए थे लेकिन उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुई और जो बंगाल को पाकिस्तान से अलहदा कर दिया गया क्योंकि वो अलहदा हो चुके थे, वो बांग्लादेश बन चुके थे। तो पाकिस्तान फिर एक वफाक बन गया जिसमें 4 सूबे कुछ जो हैं वो ट्राइबल एरियाज़, फेडरली एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइबल एरियाज़ और प्रोविंशियली एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर के साथ ट्राइबल एरियाज़ थे जिनको सूबे कंट्रोल कर रहे थे, वो शामिल कर दिए गए। कुछ इस्लामिक प्रोविजंस भी शामिल थी। एक तो रेगुलर इस्लामिक प्रोविजन है कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान मुसलमान होगा और इसी तरह से प्राइम मिनिस्टर भी। और फिर ये कि इसमें ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन को इब्तदाई के तौर पे शामिल किया गया और पॉलिसी के असूलों में ये लिखा गया कि सोशल एंड इकोनॉमिक जस्टिस कायम किया जाएगा इस्लाम का और जो तमाम तबकों को बराबर ट्रीट किया जाएगा और टीचिंग्स ऑफ इस्लाम को नाफिज करने की कोशिश की जाएगी। इसमें इम्पॉर्टेंट बात ये कि जो हिकमत अमली के असूल होते हैं यानी कि प्रिंसिपल ऑफ पॉलिसी, ये कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा नहीं होते और ये सिर्फ वो वादे होते हैं जो किए जाते हैं कि अगर हालात साजगार होंगे तो इनके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन होगी। तो इसलिए इसको इतना स्ट्रांगली इन्फोर्स नहीं किया जा सकता जैसे कि कॉन्स्टिट्यूशन को एज अ होल किया जाता है। तो फिर ये सिर्फ वादे वही तक ही बात थी कि इस्लाम को नाफिज किया जाएगा। लेकिन फिर भी एक इस्लामी नज़रियाती काउंसिल बनाई गई, उसका काम था कि वो मुरवजा कवानीन का जायज़ा ले और देखे कि इसको किस तरह से इस्लामाइज़ किया जा सकता है। लेकिन उसकी जो रिकमेंडेशंस थी उनकी हैसियत भी सिर्फ रिकमेंडेशन की थी, यानी कि प्रपोज करने वाली थी और किसी तरह से भी बाइंडिंग नहीं थी पार्लियामेंट के ऊपर। फंडामेंटल राइट्स इस कॉन्स्टिट्यूशन में दिए गए और जो तमाम लोगों को
ان کے بنیادی حقوق اس میں فراہم کر دیے گئے. ان فیکٹ ایوری بڈی از بورن ود ان ایلینیبل رائٹس گیون بائی دا کریٹر. لیکن وہ جب لاء کے ذریعے یعنی کہ کانسٹیٹیوشن کے ذریعے نافذ کر دیے جاتے ہیں تو پھر وہ سول رائٹس بن جاتے ہیں، یعنی جن کو قانونی تحفظ حاصل ہوتا ہے، اور پھر ایپیکس کورٹس جو ہیں ان کو نافذ کرتی ہیں. اس لیے اگر آپ کے رائٹس کے اوپر اسٹیٹ کی طرف سے یا کسی فیلو سٹیزن کی طرف سے آپ کے رائٹس میں انکروچمنٹ ہوتی ہے تو آپ پھر ڈائریکٹ ایپیکس کورٹ میں یعنی کہ ہائی کورٹ میں اور سپریم کورٹ میں جا سکتے ہیں. تو یہ 1973 کے کانسٹیٹیوشن میں انشور کیا گیا. جیسے میں نے ابھی بات کی شروع میں کہ یہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ تھا، اور اس میں ایک نیشنل اسمبلی الیکٹ ہونی تھی اور ایک اپر ہاؤس بھی بنایا گیا تھا، اور جو نیشنل اسمبلی میں میجورٹی پارٹی کا ہیڈ ہوتا اس کو پھر پرائم منسٹر آف پاکستان اپوائنٹ کر دیا جاتا، اس لیے کہ وہ یہ پوزیشن کوالیفائی کر کے آتا. تو اس طرح سے پاکستان ایک پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ بن گیا آن دا ماڈل آف ویسٹ منسٹر آف یونائٹڈ کنگڈم. یہ والا نظام جو ہے یہ 1956 کے آئین کے تحت بھی دیا گیا تھا. پھر کانسٹیٹیوشن میں پہلے 7 امینڈمنٹس ہوئیں، اور کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ کرنا آسان نہیں تھا، یہ بہت آسان نہیں تھا اور بہت مشکل بھی نہیں تھا. تو لیکن ظاہر ہے کہ کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ کرنی پڑتی ہے، تو اس میں بھی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی گنجائش رکھی ہوئی تھی. اور فرسٹ 7 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس جو ہیں وہ 1977 تک کر دی گئی تھی، اور 8 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ پھر ضیاء الحق نے 1985 میں کی. جوڈیشری کے متعلق ایک انڈیپینڈنٹ جوڈیشری انشور کی گئی اس میں، اور اس کے تحت جو ہے وہ سپریم کورٹ بنائی گئی. پاکستان کی سپریم کورٹ 1973 کے کانسٹیٹیوشن کے مطابق ایپیکس کورٹ ہے. اس کے 2 اختیارات ہیں، ایک وہ ایپلیٹ کورٹ ہے اور ایک اس کی اوریجنل جیورسڈکشن ہے. ایپلیٹ کورٹ کا مطلب ہے کہ وہ اپنی ماتحت عدالتوں کے خلاف اپیل سنتی ہے، اور اپنے ہی بینچ کے بھی چھوٹے بینچ کی کے خلاف فل بینچ اپیل سن سکتا ہے. اور پھر یہ کہ جو ریجنل جوریسڈکشن ہے جس کی ہم نے ابھی بات کی کہ فنڈامنٹل رائٹس یا کانسٹیٹیوشنل میٹر پہ آپ ڈائریکٹ ایپیکس کورٹ میں جا سکتے ہیں، تو یہ اس کی اوریجنل جوریسڈکشن ہوتی ہے. ایمرجنسی پاورز بھی کانسٹیٹیوشن میں رکھی گئی تھی. آرٹیکل 232 اور 237 کے درمیان جتنے آرٹیکلس ہیں وہ ایمرجنسی سچویشن سے ڈیل کرتے ہیں. لیکن ایمرجنسی لگانے کی پاورز جو ہیں وہ پارلیمنٹ کو دی گئی تھیں، اور وہ 4 مہینے کے لیے ایمرجنسی لگا سکتی ہے. حکومت جو ایمرجنسی لگاتی ہے اس کو اپروول لینا پڑتا ہے پارلیمنٹ سے، اور 4 مہینے کے بعد اگر اس کو جاری رکھنا ہو تو پھر دوبارہ اپروول لینا پڑتا ہے. 1973 کا کانسٹیٹیوشن ایک پازیٹیو لیگیسی کے ساتھ پاکستان کے سسٹم میں داخل ہوا. اس نے بہت اسٹرانگ فاؤنڈیشن پرووائڈ کی ڈیموکریٹک سسٹم اسٹرانگ بنانے کی. اس میں ساری پروویژنس شامل تھیں. کانسٹیٹیوشن کو توڑنے کی سزا یا اس کو ایبروگیٹ کرنے یا پھر اس کو سسپینڈ کرنے کی سزا ٹریزن کے برابر ہے، یعنی کہ غداری کے، اور غداری کی سزا موت ہوتی ہے. پھر کافی زیادہ لیگل ریفارمز بھی کی گئیں اس کانسٹیٹیوشن کے تحت، تاکہ اداروں کو اس طرح سے مضبوط کیا جائے کہ شخصی حکومت کا خاتمہ ہو سکے، اور پاکستان میں مضبوط نظام بن سکے ڈیموکریسی کا. لیکن مسئلہ تو وہی ہے کہ ہم جتنے اچھے کانسٹیٹیوشن بنانا چاہیں بنا لیں، ڈاکومنٹس کہیں سے بھی کاپی کر لیں، ادھار لے آئیں، کہیں سے سیکھ لیں، لیکن اس کے اوپر عمل درآمد جنہوں نے کرنا ہے وہ اگر اس کے لیے سنسیئر نہ ہو تو پھر کوئی بھی اچھے سے اچھا ڈاکومنٹ بھی اچھے طریقے سے امپلیمنٹ نہیں ہو سکتا. دیٹ ہیپنڈ وتھ پاکستان. اور 1973 کا کانسٹیٹیوشن صرف 4 سال چلا، اور 1977 میں انتخابات ہوئے. اس کے نتیجے میں رگنگ کے چارجز لگے، اور اس کے بعد پھر ایک پوری تحریک چلی، تحریک نظام مصطفیٰ، اور کانسٹیٹیوشن کو سسپینڈ کر کے 5 جولائی 1977 کو جنرل ضیاء الحق نے مارشل لاء لگا دی. آج تک کے لیے اتنا ہی، پھر ملتے ہیں اس سے نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ. تھینک یو ویری مچ.